दोस्तों भारत के अंदर मैं पढ़ रहा था कि एक दिन के अंदर जस्ट इन वन डे इंडिया ने तकरीबन 395 मिलियन डॉलर के स्टार्टअप जो है वो इन्वेस्टमेंट ली है कि जी इंडिया जो है या भारत जो है वो एक तरह से थर्ड लार्जेस्ट इकोनॉमी बनने जा रहा है 2027 में। आपके मदरसे में साइंस पढ़ाई जाती है? जी अल्हम्दुलिल्लाह हमारे मदरसे में साइंस से बढ़कर पढ़ाया जाता है। हमारा जो कुरान मजीद है। अब देखें कि ये जो जिसे कहते हैं ना कि इतनी बड़ी तादाद में इतना बड़ा पैसा भारत के अंदर आ रहा है और हमारे मुल्क के अंदर क्या है, इंटरनेट ही नहीं चल रहा। जो मर्जी कर ले इंडिया या कश्मीर वाले, इंशाल्लाह जीत तो मुसलमानों की होगी, जीत पाकिस्तान की होगी। हर बंदा ये कह रहा है कि पाकिस्तान के अंदर कैपेसिटी मौजूद है। बिल्कुल हमारे देश के अंदर, हमारे मुल्क के अंदर एजुकेटेड लोग हैं, लेकिन उनको आगे बढ़ने का मौका नहीं दिया जाता। हमने कुछ नहीं किया, हम बिल्कुल मासूम लोग हैं। दूसरी तरफ तरक्की ये होती है जी जो भारत कर रहा है। भारत जिस तरह से थर्ड लार्जेस्ट इकोनॉमी बनने जा रहा है, तरक्की इसको कहते हैं। दोस्तों एक खबर आई है जिसमें ये पता चला है कि एक हफ्ते के अंदर भारत के स्टार्टअप में 395 मिलियन डॉलर इन्वेस्ट हुए हैं। और ये खबर जब पाकिस्तानियों को पता चली तो उनको ये समझ में आया कि हमारी सरकार तो इतने पैसे के लिए भीख मांगती फिरती हैं और भारत के अंदर जो स्टार्टअप हैं वो एक हफ्ते में 395 मिलियन डॉलर की इन्वेस्टमेंट ले रहे हैं। तो इसी के ऊपर पाकिस्तानी मीडिया का जो रोना धोना है वो हम देखने वाले हैं। तो वीडियो पूरी देखना, लाइक करना, शेयर करना। अगर आप हमारे चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबाना। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों भारत के अंदर मैं पढ़ रहा था कि एक दिन के अंदर जस्ट इन वन डे इंडिया ने तकरीबन 395 मिलियन डॉलर के स्टार्टअप जो है वो इन्वेस्टमेंट ली है। एक हफ्ता, ये वो पैसा है जो पाकिस्तान की हुकूमत जो है वो जाके मनी लेंडर्स को कहती है कि हमें पैसे दे दो। ये जो 395 मिलियन डॉलर का स्टार्टअप है, इसके लिए नरेंद्र मोदी को, डॉक्टर जयशंकर को, जो उनकी मैडम निर्मला है फाइनेंस मिनिस्टर को जाके दुनिया को कहना नहीं पड़ता कि आए हमारे मुल्क में आके पैसे लगाएं। ये जो 395 मिलियन डॉलर का स्टार्टअप का ये जो पैसा आया, कहा जा रहा है दिस इज 350% इंक्रीज देन प्रीवियस वीक। सो इट मींस दिस इज एन कॉन्टिन्यूसली अ कॉन्फिडेंस है उनके अंदर। आपको पता है सिर्फ जस्ट इन द मंथ ऑफ जुलाई ये जो गुजरा है, अभी तो हम अगस्त में बैठे हुए ना, इंडियन स्टार्टअप के पास 1.3 बिलियन डॉलर आए, क्योंकि गवर्नमेंट ने एक कोई एंगल टैक्स था जो उसको उसको अबॉलिश किया और जो फॉरेन इन्वेस्टर्स के ऊपर था। अब देखें कि ये जो जिसे कहते हैं ना कि इतनी बड़ी तादाद में इतना बड़ा पैसा भारत के अंदर आ रहा है। बात अगर हम करें भारत की, जी हाँ, भारत में अगर हम बात करें तो कहा यह जा रहा है कि वर्ल्ड बैंक की, सॉरी आईएमएफ की जो है गीता गोपीनाथ, जी हाँ, आईएमएफ की गीता गोपीनाथ जो है, उनका कहना यह है कि जी इंडिया जो है या भारत जो है वो एक तरह से थर्ड लार्जेस्ट इकोनॉमी बनने जा रहा है 2027 में। जी हाँ, गीता जी का ये कहना है और ये बात उन्होंने जो है इंडिया टुडे के साथ बात करते हुए कही और सभी की नजरें इस तरफ हैं और यकीनन वो बात ठीक कह रही हैं और आईएमएफ से उनका आईएमएफ के साथ वो अटैच्ड हैं और डेफिनेटली उनकी जो एक तरह से अंदाजा है वो गलत नहीं होगा। लेकिन पाकिस्तान कहाँ पर है? पाकिस्तान इस वक्त हमें कहीं भी दिखाई नहीं दे रहा, बल्कि थर्ड लार्जेस्ट तो छोड़िए कि किसी भी नंबर पे पाकिस्तान की इकोनॉमी जो है वो हमें आगे बढ़ती हुई दिखाई नहीं दे रही। बहुत से लोगों का कहना यह है कि जी पाकिस्तान में तकरीबन 200 के करीब गोल्फ ग्राउंड या गोल्फ क्लब्स जो है वो सरकारी खर्चे के ऊपर चल रहे हैं और ये गोल्फ खेलने कौन लोग जाते हैं आप ही को मालूम है, सभी लोग जानते हैं कि ये भाई लोग हैं जिनको ये गोल्फ का शौक होता है। तो कहा ये जा रहा है, लोग ये भी डिमांड कर रहे हैं कि इन गोल्फ क्लब या गोल्फ ग्राउंड जो है उनको जी जो सरकारी खर्चा दिया जाता है वो सरकारी खर्चा बंद किया जाए और अगर इन लोगों को चलाना है तो अपनी जेब से चलाएं, सरकार से पैसा ना लिया जाए। इस तरह से भी कुछ खर्चा कम किया जा सकता है। दूसरी तरफ हम ये भी देखते हैं कि पाकिस्तान
پاکستان میں پاکستان چلانے والے لوگ جو ہیں، جو پالیسیز بناتے ہیں، ان کی فیملیز یہاں نہیں رہتی. میں نے کئی بار کہا ہے کہ ان کی ڈوئل نیشنلز ہوتے ہیں، دو پاسپورٹ رکھ کے بیٹھے ہوتے ہیں، اور اس کے بعد ظاہر ہے انہیں اس بات کی کیا فکر ہے کہ یہاں پر لوگوں کا کیا حال ہے. ابھی 1-2 دن پہلے ہی آپ نے دیکھا کہ آئی ٹی منسٹر جو ہیں، انہوں نے سارا ملبہ پبلک کے اوپر ہی ڈال دیا کہ جی اگر انٹرنیٹ سلو چل رہا ہے تو اس کے ذمہ دار آپ خود ہیں، کیونکہ آپ لوگ وی پی این استعمال کرتے ہیں. تو بھئی آپ نے پھر یہ بتا دیجئے کہ آپ کے منسٹرز، آپ کے ایڈوائزرز، آپ کے گورنمنٹ کے لوگ، آپ کے پرائم منسٹر سے لے کر اور ان کے آفس کے سارے لوگ جو ہیں، وہ ٹویٹر کے اوپر کس طرح سے ٹویٹس کر رہے ہیں یا ایکس کے اوپر کس طرح سے ٹویٹس کر رہے ہیں. ڈیفینیٹلی وہ بھی وی پی این ہی لگا رہے ہیں. تو سب سے پہلے تو آپ ان کے وی پی این کو بند کروائیے. اور ہمارے ملک کے اندر کیا ہے؟ انٹرنیٹ ہی نہیں چل رہا، انٹرنیٹ ہی نہیں چل رہا ہے. ہم مطلب وی آر لوکنگ فار انٹرنیٹ. سو $400 ملین جو ہے، اٹ مینس کہ $400 ملین کی آئیڈیاز ہیں جو بھارت کے لوگوں نے پچ کیے یا باہر سے لوگوں نے پچ کیے کہ ہمیں بھارت کے اندر کام کرنا چاہیے. تو اٹ از گوئنگ ٹو ہیلپ اس. اب دیکھیں، امیجن کریں کہ کیا اس کے لیے ڈاکٹر جے شنکر کو جا کے کسی ملک میں ریکویسٹ کرنی پڑی؟ کسی بردرلی کنٹری کو نہیں کرنی پڑی. وائی؟ بیکاز انویسٹر کا کانفیڈنس ہی بہت ہے یار. آپ انویسٹر کا جو، آپ جسے وہ کہتے ہیں نا، آپ جو بھی ہو جائیں، آپ کے جتنے بھی اچھے تعلقات ہو جائیں، ٹھیک ہے جی، آپ کے ملک میں انویسٹر کانفیڈنس تبھی بڑھے گا اگر وہاں پہ لوکل انوائرمنٹ ہے، اتنا اچھا انوائرمنٹ ہو کہ لوگ کہیں ہاں یار نہیں، ہمیں یہ ٹھیک ہے، ہم یہاں پہ انویسٹمنٹ کریں گے. اب پاکستان کو دیکھیں، اگر ایک بھائی کو پتا ہو کہ دوسری کمپنی کے اندر ڈوب رہی ہے تو بھائی دوسری کمپنی میں نہیں لگائے گا، تو ملک میں کون جا کے لگائے گا؟ سو انڈیا کو وزیر اعظم یا وزیر خزانہ کو یا ان کے وزیر خارجہ کو کہاں پتا ہے کہ کہاں سے انویسٹمنٹ آ رہی ہے، کہاں لگ رہی ہے؟ بس آ رہی ہے، انہوں نے اپنا سسٹم میکانزم بنا دیا. ٹھیک ہے جی. لیکن پاکستان کی اتنی سلگش اکنامک گروتھ ہے، ٹھیک ہے، پھر انفلیشن اتنی زیادہ ہے، ٹھیک ہے جی، کہ ہم لوگوں کو شاید ہائر ہی نہیں کر پا رہے. لوگ نکل رہے ہیں آہستہ آہستہ. ٹھیک ہے جی. ہر بندہ یہ کہہ رہا ہے کہ پاکستان کے اندر کیپیسٹی موجود ہے. ٹھیک ہے جی. فار ایگزامپل ہمارا جو سافٹ ویئر سیکٹر ہے وہ آ سکتا ہے، فورن کلائنٹس آ سکتے ہیں. اب فار ایگزامپل ریسنٹلی جو گورنمنٹ نے کیا کیا کہ گورنمنٹ کی وجہ سے جو انٹرنیٹ سلو ہوا، ٹھیک ہے جی، انٹرنیٹ سلو ہونے کی وجہ سے گورنمنٹ جو ہے وہ اس نے ایک دفعہ تو سب کو پریشان کر دیا کہ کیا کرے اور کیا نہ کرے. اب گورنمنٹ اگر فار ایگزامپل انٹرنیٹ سلو کر دیتی ہے، کیونکہ گورنمنٹ مانتی نہیں ہے، ٹھیک ہے جی، کہ ہم نے انٹرنیٹ سلو کیا، لیکن وہ کوئی فائر وال لگا رہے ہیں جس کی وجہ سے ہو رہا ہے. اب مجھے یہ بتائیں کہ کیا اس چیز کا کون فائدہ اٹھائے گا؟ کون فائدہ اٹھائے گا اس چیز کا؟ کس کو یہ بزنس جائے گا؟ جب پاکستان کی طرف دیکھتے ہم کہتے ہیں جی ہمارے پاس 65% یوتھ، 65% یوتھ. اب دیکھنا یہ ہے کہ وہ جو 65% یوتھ ہے وہ دیکھتی ہے کہ ہمارے جو ٹنل ویژن پالیسی میکرز ہیں، چھوٹی چھوٹی ان کی ٹنلوں میں جیسے ہوتا نا، ویژن ہی کوئی نہیں ہے کہ، اور دین آپ نے ماحول کو کھول دینا ہے، لوگوں کو آنے دینا ہے پاکستان کے اندر. میں آپ کو بات بتاؤں، اس وقت جو ریئل تھنگ از کہ میرے ساتھ 1-2 لڑکے کام کرتے ہیں، میرے لیے کام کرتے ہیں، اینڈ فرینکلی اسپیکنگ آج کل کا انوائرمنٹ ایسا ہے. فرسٹ آف آل آئی ہیو نیور میٹ دیم ان مائی لائف، ایک بات. دوسری بات یہ ہے کہ وہ جس شہر میں ہوتے ہیں میں آج تک اس شہر بھی کبھی نہیں گیا، گزرا ہوں اس سے، وہ میرے پاس آئے نہیں کبھی، میں ان کے پاس نہیں گیا، لیکن ہماری ریگولر کمیونیکیشن رہتی ہے. ٹھیک ہے، کیونکہ وہ مجھے کام کر کے دیتے ہیں، میں ان کو پیسے دیتا ہوں.